माशाल्लाह हसीन दुल्हन, हसीन जोड़ी बहुत मुझे फैसिनेट करती है। तो मुझे एक बात बताया, आपने बताया कि सारिम भाई जो है ना इश्क की हद तक, दीवानगी की हद तक आपको चाहते थे। तो ये बताएं कि आपकी जब मंगनी रही तो क्या वो पॉजेसिव थे? वो तो मंगनी से पहले भी पॉजेसिव थे। और मैंने आपको कहा ना, ये जो बचपन की मोहब्बतें होती हैं ये ना दिल के अंदर होती हैं। सारिम साहब को खतरा हर वक्त लाहक रहता था कि कहीं आलिया का रिश्ता कहीं और ना हो जाए। मैं पढ़ने वाली लड़की थी, पोजीशन होल्डर थी, मैंने मास्टर्स किया, मैंने गोल्ड मेडल लिया, लेकिन सारिम साहब ने मुझे गोल्ड मेडल लेने के लिए मेरी सेरेमनी में नहीं जाने दिया था। नहीं जाने दिया था। इतने पोलाइट है सारिम भाई, और अब पता चल रहा है पोल खुल रहे हैं उनके। मैं इतनी शौहर परस्त औरत हूँ, इतनी शौहर परस्त औरत हूँ कि मैं शादी के बाद जिस दिन घर आई ना, मैंने उसके अगले दिन जाके रिजाइन किया। मेरी शादी भी बड़ी ऐसी ड्रामाई अंदाज में हुई थी क्योंकि खाला के घर में थी। अस्सलाम वालेकुम, राइस पे डॉक्टर बिल्किस के साथ हाजिर हूँ। आज जिस शख्सियत से मैं आपको मिलवा रही हूँ, मैं उनकी खुद बहुत बड़ी फैन हूँ। मेरा उनके साथ ताल्लुक तकरीबन 15-16 साल पहले का है। इतना खूबसूरत बोलती हैं कि आप उनके अल्फाज जो वो अदा करती हैं उनकी अदायगी में खो जाते हैं, और माशरे को बहुत कुछ सिखाया है। बहुत ही पाकिस्तान का खूबसूरत नाम। चलिए ज्यादा बातें नहीं करती, उनसे मिलवाते। अस्सलाम वालेकुम आलिया भाभी, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का करम है। इतना खूबसूरत बोलती ना, इनके आगे मुझे जो है ना मैं कांप रही हूँ कि मैं सवाल कैसे करूँ। इतने हसीन अल्फाज ये अदा करती हैं। आलिया भाभी, मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी कि हम आपकी जर्नी स्टार्ट करते हैं शुरू से। ठीक है। जब आप छोटी थी तब भी आपको इतना ही सोशल वर्क का शौक था, या आपकी जिंदगी आस्ते आस्ते बदली? आप अपने बचपन के बारे में बताएं। मैं बहुत सीधी सी, कहना चाहिए बहुत, मेरी तबीयत बहुत सीधी सी है। मैं कोई बड़ी बड़ी बातें न तब करती थी ना अब, मुझे तब भी नहीं पता था कि मैं क्या करना चाहती हूँ, मुझे आज भी नहीं पता। एक जुमला मैं तब भी बोलती थी अल्लाह से, एक जुमला मैं आज भी बोलती हूँ कि अल्लाह ताला आप मुझसे कुछ अच्छा करवा लीजिए। मुझे तो अच्छे की भी डेफिनेशन नहीं आती, लेकिन कैसे रब ताला मुझे लेकर चलता गया और किस मकाम तक पहुंचा दिया। ये जरूर है कि आज इतना तजर्बा, इतनी उम्र हो गई कि पीछे देखती हूँ तो मुझे अंदाजा होता है कि मेरी ट्रेनिंग अल्लाह ताला ने बहुत खूबसूरत की है। मुझे जिंदगी से कभी कोई शिकवा नहीं रहा, मुझे कभी किसी चीज की कमी महसूस नहीं हुई। और मैं बहुत हैरान होती हूँ कि मैंने बिल्कुल अपने बचपन में 11 साल की उम्र के करीब मैंने अपने वालिद को खो दिया था। वालिद, सर का साया, साहिबान, मैंने उसको खो दिया। लेकिन रब ने मुझे एक ऐसा खूबसूरत जगह दी, अल्लाह ताला ने मुझे पाकिस्तान एयरफोर्स का पूरा माहौल दिए रखा। जो मेरे अब्बा क्योंकि पाकिस्तान एयरफोर्स में थे, वो माहौल मेरे साथ रहा। जब अब्बा नहीं थे तो पाकिस्तान एयरफोर्स मेरा साहिबान था। तो मुझे कोई चीज दुख की सूरत में याद नहीं। फिर अगर मैं दूसरा क्रेडिट लूं तो मेरी माँ, माँ, बस उन्होंने मुझे कभी नहीं पता चलने दिया कि जिंदगी में कोई दुख भी होता है। शायद सारी तकलीफें वो खुद झेल गई, और होते होते जिस तरह सफर तय किया, अब मुझे अंदाजा होता है कि मैं यतीम क्यों हुई थी, क्योंकि मैंने यतीमों के सर पर हाथ रखना था। मेरी माँ बेवा क्यों हुई थी, क्योंकि मैंने आगे चल के बेवाओं के फ्रंट लाइन पे खड़े होकर कहना था ये सब मेरी हैं, ये सब माएँ मेरी हैं, आज जो बात करनी है मुझसे करो, मैं हूं बात करने के लिए। पहले अपनी माँ के लिए किया करती थी, सिर्फ मेरी माँ जिसके लिए मैं बात करती थी। क्योंकि मुझे आज भी याद है कि जब कभी वहां बेस कमांडर से बात करनी होती है, जाहिर हम वहां बेस पे रह रहे थे, अब्बाई के नाम पे रह रहे थे, तो मैं अम्मी को कहती थी, अम्मी परेशान होती थी, मैं कहती थी अम्मी आप मेरे पीछे खड़ी हो जाइए, मैं हूं ना, मैं बात करूंगी। और आज मैं अपने शेल्टर की, मैं तो कोई भी मेरे पास आ जाए मैं कहती हूँ घबराती क्यों है, आइए ना, मैं हूं ना, मैं आपके सामने खड़ी होंगी, आपके सारे दुखों को मैं फेस करूंगी। वो ट्रेनिंग जो अल्लाह ने तब दी थी, आज के लिए दी थी। बेशक आप है ना। आप मुझे एक बात बताएं कि आपको बचपन की अपनी कोई शरारत याद है? कोई शरारत? मैं शरारती नहीं थी, बल्कि मेरे बारे में अभी आपने कहा ना कि गुफ्तगू अच्छी करती, मुझे खैर कभी पता नहीं चलता, ये तो अल्लाह की मर्जी है, जो दिमाग में दिल में वो बात डालता है मैं कह देती हूँ। लेकिन मुझे इतना जरूर याद है कि मेरी अम्मी को उनकी फ्रेंड से कहा करती थी कि जब हमारा दिल घबराता है तो हम कहते हैं कि आलिया को बुला लो। आलिया जब बोलती है तो बचपन से? ये मैं आपको 5 साल की उम्र की बात बता रही हूँ, जो आज मैंने रिकॉल की है आपके इतने कहने पर, जैसे चले गए ना माजी में, तो वो कहती थी कि आलिया को बुला लो। आलिया जब बोलती है तो हमें ऐसा लगता है परेशानियां खत्म हो गई।
تو یہ مجھے اب ایک اندازہ ہوا. اور دوسرا یہ کہ اور میری مطلب جو پاکستانی ایئر فورس میں ہم سب کو آنٹی کہتے تھے, وہ ایک سلسلہ ہے وہاں کا پروٹوکول, بھابھی, اور یہ سب آج بھی ہے. ایک اور تھی, ہاں یہ بالکل. تو ایک اور ہماری تھی آنٹی قاضی ہوتی تھی, وہ اتنی زبردست تھی. ان کے گھر میں جب میں جاتی تھی تو اگر کوئی سو رہا ہوتا تھا کہتی تھی کمرہ بدل دو, عالیہ آ گئی ہے اب یہ بات تو ضرور کرے گی. تو یہ ساری چیزیں ہیں بچپن کی, لیکن میرے بولنے کو ہمیشہ اپریشیٹ کیا گیا. پھر جب میں پرائمری میں تھی تو اگر میں کسی کمپٹیشن میں کھڑی ہوتی تھی تو یہ تو طے ہوتا تھا کہ فرسٹ تو عالیہ نے آنا ہے. بالکل بالکل. اور آپ اسی طرح جب کالج میں آئی تب بھی آپ جو ہے نا کمپٹیشن وغیرہ میں حصہ لیتی تھی؟ ایک اللہ کا کرنا ایسا ہے کہ مجھے نعت اور ان چیزوں کا بہت شوق ہے, لیکن میری آواز بس اس ویسے لوگوں کو بہت اچھی لگتی ہے, مجھے بھی ٹھیک لگتی ہے, لیکن نعت میں میری آواز اچھی نہیں ہے تو وہ میں نہیں کر پائی. لیکن میں کیا کرتی تھی, میں میلاد میں نا ساری کمپیئرنگ میرے ہاتھ میں ہوتی تھی, اور میں اتنی خوش ہوتی تھی کہ میلاد میں میرا اپنا رول یا میرا اپنا حصہ پورا ڈل جاتا تھا. اور جب سب مل کر پڑھتے ہیں تو اس میں بڑے آرام سے اپنی آواز نکال کر اپنا شوق پورا کر لیا کرتی تھی. اچھا یہ بتائیں آپ کے کتنے بہن بھائی ہیں؟ ہم 4 بہن بھائی ہیں ماشاءاللہ. اچھا سب حیات ہیں الحمدللہ؟ اللہ ابھی اتنے بڑے نہیں ہوئے, ابھی اللہ کا کرم ہے, اللہ نے صحت دی ہوئی ہے اور ماشاءاللہ حیات ہیں. ماشاءاللہ. ماں باپ بھی حیات ہیں؟ ماں باپ تو دونوں حیات ہیں. ابا تو بچپن میں نے آپ کو بتایا کہ وہ چلے گئے بالکل, اور اماں بھی 8 سال پہلے چلی گئی, لیکن اپنا پورا حق ادا کر گئی. اچھا عالیہ بھابی, آپ اپنی بچپن کی یادیں شیئر کریں. دیکھیے بچپن میں میں شرارتی تو نہیں تھی, لیکن تھوڑی بہت مستی تو سبھی کرتے ہیں. پہلے ہم جب پشاور ہماری پوسٹنگ ہوئی تو ہم وارسک میں رہا کرتے تھے, اور وارسک میں ہمارے گھر کے سامنے جنگل تھا بہت بڑا. تو مجھے جس سبجیکٹ کو میں پسند نہیں کرتی تھی, سبجیکٹ سب اچھے تھے, جو مجھے یاد نہیں ہوتا تھا اور پتا تھا امی اب سنیں گی, میں وہ کاپیز اور بکس لے جا کے اس جنگل میں سامنے چھپا دیا کرتی تھی. اور وہاں ہاں, اور وارسک میں بہت بڑے بڑے سانپ نکلا کرتے تھے, اور بلکہ اگر ناگ نکلتا تھا اس کو اگر مار دیا جائے تو کہتے تھے اب ناگن بدلہ لینے آئے گی. یہ بچپن کی کچھ یادیں وہاں کی ہمارے ہاں نکلتے تھے وارسک میں. ناگن بدلہ لینے آئی تھی؟ جس سے لیا ہوگا اس کو پتا چل گیا ہوگا. میں تو بہت چھوٹی تھی, لیکن وہ ساری وہاں پہ چیزیں, وہاں پہ ہمارے گھر میں وہ جو آم کا پیڑ تھا, جو ناشپاتی کا تھا, جو جھولے تھے, وہ میرے ذہن میں آ رہے ہیں. لیکن سب سے زیادہ وہ بکس اور کاپیز یاد آ رہی ہیں جو میں جنگل میں چھوڑایا کرتی تھی, اور امی کو کہتی تھی ناگن آئی تھی وہ لے گئی ہوگی امی. تو ہاں امی مان جاتی تھی؟ امی مان تو نہیں جاتی تھی, لیکن دوسرا حل کیا تھا امی کے پاس, پھر خیر وہ آ بھی جاتی تھی, کیونکہ نیکسٹ ڈے آپ کو جب ٹیسٹ ویسٹ ہو جائے تو ہم اس کو لے بھی آتے تھے. لیکن مجھے یاد ہے کہ یہ کام میں کیا کرتی تھی. اور جب ہم بڈوے ہماری شفٹنگ ہو گئی, ہم وہاں چلے گئے تو وہاں پہ لوکاٹ کے بہت درخت ہوتے تھے, شہتوت اور لوکاٹ بہت ہوتے تھے. شہتوت کا کوئی مسئلہ نہیں, کیونکہ شہتوت تو میرے گھر میں لگا ہوا تھا تو ہمیں مل جاتے تھے. میرے گھر میں لوکاٹ نہیں تھا, لوکاٹ وہ باقی پورے بیس پہ لگا ہوتا تھا. 2 بجے سب پیرنٹس ہو جاتے ہیں, 2 بجے کے بعد پھر ہم بچہ پارٹی نکلتے تھے, اور ہم نمک مرچ گھر سے لے کے نکلتے تھے, اور پھر جس کے گھر میں اچھے لوکاٹ مل جائیں بس اسی کا درخت خالی کر دیا کرتے تھے. پھر سامنے ایک فرنٹیئر ان ہوتا تھا, جو سن رہے ہوں گے یا جو بیس کو جانتے ہیں معلوم ہے کہ فرنٹیئر ان کہاں پر ہے, تو پھر ہم وہاں فرنٹیئر ان پہ بیٹھتے تھے سارے ہم لوگ, اور پھر وہ نمک یہ میں پشاور کی, کیونکہ ابا ایئر فورس میں تھے وغیرہ سارے پنجاب پشاور بڑے کھٹے ہوتے ہیں نا جو کچے پکے, لیکن نمک مرچ کے ساتھ بہت مزے کے لگتے ہیں. بس اس کو کھانے کے بعد آپ پانی نہ پیجیے گا, منہ میں پانی آ رہا ہے. اچھا کراچی میں بھی ملے نا, تو جب میں نے لوکاٹ خریدی تو خیر وہ پیلے تھے, تو کراچی والوں کو زیادہ لوکاٹ کا نہیں معلوم ہے. تو میرے بچوں کو بھی لگا, میں نے کہا بیٹے یہ صرف لوکاٹ نہیں ہے, یہ تمہاری اماں کا بچپن ہے. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کالج میں تھے, مجھے پتا ہے کہ آپ بہت اچھا بولتی ہیں, تو آپ نے ڈیبیٹس وغیرہ جو ہوتے پہلے کے زمانے میں یہی ہوتا تھا نا کہ کالجز میں کمپٹیشنز ہوتے تھے, تو آپ حصہ لیتی تھی ان میں؟ بالکل, اور زونل بھی ہوتے تھے, اور کراچی کی تو میں بیسٹ ڈیبیٹر رہی کئی سال تک کے. اور اس میں یہ ہوتا تھا کہ جب کہیں پہ بھی یہ ہوتا تھا کہ میرا نام آئے گا تو سب کہتے تھے اچھا اب سیکنڈ کون آئے گا. تو یہ ایک چیز بھی اللہ کی طرف سے ملی, کیونکہ میں ہمیشہ ایک بات کہوں گی, مجھے نہیں پتا میں کیا بات کرتی ہوں, اتنا پتا ہے کہ میرا دل اور میرا دماغ ایک ساتھ کام کرتا ہے. لکھتی تھی, یاد کرتی تھی جب اگر چھوٹی کلاسز میں تو ہاں لکھا بھی ہوتا تھا, لیکن وہاں فی البدی آپ کو کہنا ہوتا تھا, کیونکہ اگر وہاں پر آپ کسی, جیسے میں اگر مسرور بیس پر گئی ہوں, سارے پاکستان ایئر فورس کے وہاں پہ کمپٹیشن ہو رہا ہے, تو اب لیٹ سپوز کہ انہوں نے کوئی پوائنٹ ایسا اسٹرانگ بول دیا فیور میں, اگر میں ہوں اگین سے کوئی ایسا پوائنٹ آ گیا کہ مجھے لگ رہا ہے ابھی اس کا جواب دینا ہے, کیونکہ وہ اسی وقت کی بات ہے, جج بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کی جو انٹریکشن اس وقت ان کے سامنے ہوگی وہ سب سے زیادہ معنی رکھتی ہے. تو فی البدی بھی آپ کو اس میں چیزیں ڈالنی پڑتی ہیں, جس سے آپ کی اپنا بولنے کی صلاحیت اور اس
स्पॉन्टेनियस बोलने की सलाहियत नजर आ जाती है। तो एक मिक्सचर होता था और फिलबदी बोलना मैंने फिर वहीं से सीखा। और मुझे मेरी टीचर ने कहा था कि जब भी कभी बहुत बड़े मजमे में आप बात करेंगी तो आपको अगर कोई घबराहट है तो आप सरों को देखेंगी, आप उनकी आंखों में नहीं देखिएगा, आप कंफ्यूज हो सकते हैं। शायद उस वक्त मैं करती थी, लेकिन अब मैं जब कभी बात करती हूँ किसी भी महफिल में, अब मैं लोगों की आंखों को देखती हूँ, उनके चेहरे को देखती हूँ, जितना वो सुनना चाहते हैं उतना मैं बोलती हूँ, और जैसे उनकी बॉडी थोड़ी सी मुझे लगे कि रेस्टलेस है, कोई चीज है, तो मैं वहीं पे अपनी बात को खत्म कर देती हूँ। नहीं, आपसे तो मैं दिन रात सुनना चाहूंगी, आप इतना हसीन बोलती हैं। अच्छा मुझे ये बताएं भाभी कि शादी, आपकी शादी सारन भाई से, मैंने अपनी ज़िंदगी में 2 से 3 हसीन दुल्हनें देखी हैं। जब मैंने भाभी की जो तस्वीर देखी ना, कहते हैं ना आपके जहन में चिपक सी गई, इतनी प्यारी लग रही थी। तो ज़रा सा ये बताएं, आप और सारन भाई जो है कज़न्स थे, मिले कैसे, लोग जानना चाहते हैं। मिले कैसे? हम तो हमेशा के मिले रहे हैं। हाँ ऐसे ही है। मेरी सगी खाला और मेरे फादर जो है वो कमीशन के लिए गए हुए थे। जब मेरी पैदाइश हुई तो मैं तो अपने शिफा में मेरी पैदाइश थी, और एक बहुत बड़े किसी जर्नल वर्नल ने मेरे कान में अजान दी थी। आज लोग कहते हैं आपके सूल बड़े सख्त हैं, तो मैं कहूँ क्या करूं, बेटी भी उसी की और भुट्टी भी उसकी, तो अजान भी उसकी, तो उसूल तो चलेंगे मेरे साथ। तो अम्मी जब घर लाई तो खाला का घर, और जिस कमरे में मैं आई, पैदा होकर आई, खाला की गोद में आई, कमरे में आई, उसी घर में ब्याह कर आई। सारिम साहब और मैं बचपन का ज़ाहिर है साथ, हमारे एज डिफरेंस कोई ऐसा सच है नहीं। तो अम्मी जब वो 2 बजे वाला टाइम, एयरफोर्स वाले सो जाते हैं, हम अपने कमरे में सो रहे होते थे, सारिम साहब तो सिविलियन थे, सिविलियन की मर्जी है, जब दिल चाहेगा सोएंगे। वो आकर खड़े हो जाते थे मेरे दरवाजे पे और मुस्तकिल खाला आलिया को भेज दें। मतलब छोटा सा बच्चा, वो मुस्तकिल उनका ये होता कि आलिया को भेज दें। जब वो 2 साल के थे तो मैंने सुना है पहले इनका नाम सामिर होता था, कुछ ऐसा था, बाद में खाला ने सारिम किया था। तो वो कानों से चुल्लू निकालते रहते थे वहां खड़े हुए, जब तक आलिया नजर ना आ जाए। और फिर उसके बाद खाला से यही तकाजा, आलिया कब होगी। और जब हम डेपुटेशन पे सऊदी अरब गए थे तो हमने जब पाकिस्तान आना था, हमारी फ्लाइट जो है ना एक दिन लेट हो गई थी, शायद मौसम या जो भी सिलसिला था। पाकिस्तान आके पता चला कि सारिम साहब ने पता नहीं कितने नफल माने हुए थे कि अल्लाह ऐसा ना हो कि खाला ना आए। अब वो खाला थी या आलिया थी पता नहीं। अच्छा कितने साल के थे जब आपकी शादी हुई? जल्दी हुई आपकी शादी? नहीं, मैंने मास्टर्स कर लिया था, लाइक 23 वाली एज, हमारी 23-24 वाली एक एज थी। लेकिन ये जो मैं आपको बता रही हूँ ये तो 9-10 साल वाले की मोहब्बत में बता रही हूँ, और उस वक्त पता नहीं था मोहब्बत क्या होती है। मतलब ये मोहब्बत का पता था, बट आजकल की मोहब्बत को मैं देखती हूँ तो मैं कहती हूँ मुझे कुछ नहीं मालूम था। बिल्कुल एक साफ सुथरी सी एक वो चीज थी, लेकिन हाँ एक पसंदीदगी उनके पास हमेशा थी। और बहुत मजे की बात ये कि मेरा जहन कभी उनकी तरफ इसलिए नहीं जाता था कि वो आज भी दुबले पतले, उस वक्त बिल्कुल दुबले पतले खामोश सा एक मेरा कजन है जो खामोशी से एक तरफ बैठा हुआ है। तो होता है ना, नजर उनकी तरफ ज्यादा आप लोगों की उस एज में होती है जो आपको बहुत सामने सामने नजर आते हैं, लेकिन उनके दिल में क्या क्या चीजें थी, और फिर अल्लाह ताला ने क्या तय किया हुआ था, किसको साथ लाना था, फिर उनका ये काम करना, इस मेरा आ जाना, काम में शामिल हो जाना, मेरे बचपन के सारे वाकयात, मेरी अपनी पर्सनालिटी का, ये एक ऐसा कॉम्बिनेशन है जो मैं कहती हूँ प्योरली अल्लाह की तरफ से बना, और मैं कहती हूँ बहुत खूबसूरत बना। और बहुत अच्छा किया सारिम साहब ने कि पसंद किया मुझे, और इतना बचपन से, क्योंकि मेरी अम्मी के अल्फाज मुझे आज तक याद है, अगर बच्चियां सुन रही हैं तो जरूर सुन लें कि शादी हमेशा उससे करनी चाहिए जो आपको पसंद करता हो, हमेशा, क्योंकि जो आपको पसंद करता है फिर वो आप हमेशा उसके दिल पर राज करती हैं। और ये मेरा जाती तजुर्बा है कि सालिम साहब ने अगर पसंद किया तो मैं उनके दिल पर राज करती हूँ, इसकी मुझे बहुत ज्यादा सहूलत और बहुत सुकून है। दूसरी बात, शादी में हमेशा माँ बाप की दुआ शामिल रखिए, और मेरे पास सारिम बनी साहब के माँ बाप की दुआएं, मेरी अपनी माँ की दुआएं, इन लोगों की मर्जी, तो जब बुजुर्ग साथ होते हैं ना तो उसमें बरकतें खुद आ जाती हैं। तो ये मैं एंजॉय कर रही हूँ, ये अच्छा सा साथ, ये बरकतें मैं एंजॉय कर रही हूँ। माशाल्लाह। कितने बच्चे हैं आपके? 4 माशाल्लाह बच्चे हैं, 3 बेटे हैं, और बेटी सारिम साहब की दुआ से आई है। क्योंकि मेरा टाइम जरा अच्छा नहीं गुजरता था, बड़ी मुश्किल से औलादों को पैदा किया, हरमाई करती है, मेरे कुछ जरा इश्यूज थे, जॉन्डिस हो गया था सेकंड बच्चे में, तो मेरे थोड़ा सा मुझे वक्त बहुत बुरा गुजरता था। तो सालिम साहब को मैंने कहा अल्लाह ताला ने माशाल्लाह 3 बच्चे दे दिए हैं, बेटे हैं तो बस ठीक है। उनके अल्फाज थे कि नहीं, जब तक मेरे घर में बेटी नहीं आएगी
آپ اولاد پیدا کرتے رہیے اور اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ پھر 3 بھائیوں کے بعد ماشاءاللہ میری بہت پیاری خوبصورت اچھی سی بیٹی آ گئی اور وہ سالم صاحب کی وہ جو اکلوتی صاحبزادی ہیں وہ ان کی بہت زیادہ لاڈلی ہیں. اگر وہ ابا کو رات 2 بجے بھی کہیں کہ میں نے یہ کھانا ہے یا میں نے ادھر گھومنے جانا ہے, میرے پاس سے تو بہت ساری نصیحتیں آ جاتی ہیں, ابا کے پاس انکار نہیں ہے, بہت پیمپر کرتے ہیں وہ بہت زیادہ. ماشاءاللہ حسین دلہن حسین جوڑی بہت مجھے فیسینیٹ کرتی ہے. تو مجھے ایک بات بتایا, آپ نے بتایا کہ سارم بھائی جو ہے نا عشق کی حد تک, دیوانگی کی حد تک آپ کو چاہتے تھے. تو یہ بتائیں کہ آپ کی جب منگنی رہی تو کیا وہ پوزیسو تھے؟ منگنی وہ تو منگنی سے پہلے بھی پوزیسو تھے. اور میں نے آپ کو کہا نا یہ جو بچپن کی محبتیں ہوتی ہیں یہ نا دل کے اندر ہوتی ہیں. اور ایک بڑے مزے کی بات یہ تھی کہ میں اپنے خاندان کی بہت شوخ اور پڑھنے والی اس طرح کی ہر دل عزیز تھی, تو سالم صاحب کو خطرہ ہر وقت لاحق رہتا تھا کہ کہیں عالیہ کا رشتہ کہیں اور نہ ہو جائے. انہوں نے سوچا تھا دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے, عالیہ نے میرے پاس آنا ہے. تو ایک ٹائم ایسا بھی آیا کہ کیونکہ منگنی تو نہیں ہوئی تھی, آفیشیل تو کچھ نہیں تھا, جو تھا سالم کے دل میں تھا, تو کہیں سے رشتے کی بات ہوتی تھی. انہوں نے خاندان میں مشہور کر دیا تھا کہ عالیہ تو میری منگ ہے. تو اس وقت کوئی منگ ہی نہیں اور کچھ بھی نہیں. تو وہ واقعی وہ پوزیسو تھے اور وہ چیز انہوں نے اس وقت کی. اور پھر جس طرح سے جب میں پڑھ رہی تھی تو انہوں نے مجھے وہ چیز اس وقت بھی مجھے نظر آئی کہ آنرس کیا تھا, BSc آنرس کیا تھا, میں پڑھنے والی لڑکی تھی, پوزیشن ہولڈر تھی. تو انہوں نے اس وقت منگنی کر کے اور مجھ پر ایک طرح کی پابندی لگا دی تھی کہ اب میں نہ پڑھوں آگے. لیکن مجھے پڑھنے کا شوق تھا. میری پرسنالٹی میں مطلب ایک چیز ہے کہ جو صحیح ہے وہ صحیح ہے. تو میں نے پھر سالم صاحب کو اس وقت کہا تھا نہیں سالم مجھے پڑھنے سے تو کوئی نہیں روک سکتا. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جب آپ ماں کے گھر میں ہوتے ہیں نا تو آپ کسی کے پریشر میں نہیں آتے. اور میں نے اس وقت اپنی تعلیم جاری رکھی, میں نے ماسٹرز کیا, میں نے گولڈ میڈل لیا. لیکن سالم صاحب نے مجھے گولڈ میڈل لینے کے لیے میری سیریمنی میں نہیں جانے دیا تھا. نہیں جانے دیا تھا. انہوں نے کہا تھا ہاں اتنے پولائٹ ہیں سارم بھائی, اور اب پتہ چل رہا ہے پول کھل رہے ہیں ان کے. نہیں یہ سالم صاحب کا بس چلے نہیں. آپ چڑھتی تھی جب ایسا ہوتا تھا کہ ماشاءاللہ اتنی پڑھنے والی گولڈ میڈلسٹ اور آپ. میں پتہ ہے کیسی عورت ہوں, میں نے بھی آپ کو کہا کہ نہیں میں تو جو صحیح سمجھتی ہوں صحیح کرتی ہوں. ابھی میں جو دوسرا جملہ بولوں گی مجھے لگے گا نہیں میں نے تو غلط بولا. یہ میں اتنی شوہر پرست عورت ہوں, اتنی شوہر پرست عورت ہوں کہ میں شادی کے بعد جس دن گھر آئی نا میں نے اس کے اگلے دن جا کے ریزائن کیا. میری شادی بھی بڑی ایسے ڈرامائی انداز میں ہوئی تھی کیونکہ خالہ کے گھر میں تھی. نکاح تھا جس دن, یعنی دوپہر کو رات کو انہیں کے گھر چلی گئی. جس گھر میں نکاح ہونا ہے بڑی رات انہیں کے گھر میں چلی گئی. اب انہیں کے گھر میں چلی گئی, ان کے گھر میں میرے پورے ہاتھ پیروں میں مہندی لگا دی گئی. ریزائن کیا تو آپ کیا, میں یہاں سے شروع کروں گی تو آپ کو پتہ چلے گا ریزائن کیا ہے. مہندی لگا دی رات کو, صرف صبح نکاح ہونا تھا, اس سے زیادہ کچھ نہیں تھا. مہندی لگا کے سالم صاحب گھر سے نکل گئے اور اپنے ابا ببا کو سین کریٹ کر گئے کہ گھر کی ہے, آپ اس کی صبح جب نکاح کریں گے ہم اس کو گھر ہی نہیں جانے دیں گے, یعنی ہم رخصتی کروا لیں گے زبردستی. نکاح نہیں اسی دن رخصتی ہو گئی, مطلب رات امی گئی خالہ کے یہاں, صبح 12 بجے نکاح ہے تو رات کو 6-7 بجے 8 بجے میری رخصتی ہو جائے گی. یہ مجھے نہیں بتایا کیونکہ سارے کو پتا تھا مجھے پتا چلے گا میں ایگری نہیں کروں گی. اچھا. تو انہوں نے کہا جب نکاح ہو جائے گا تب تو خالہ بھی مطلب ایک ہوتا ہے نا کہ آپ کے اختیارات ختم ہو جاتے ہیں. تو انہوں نے ٹھیک اسی طرح کیا. اور جب میری مہندی لگی ہوئی تھی اور باہر مبارکباد کی آوازیں آئیں تو میں نے بلایا, میں نے کہا بلائیں ذرا سارم کو پوچھو یہ کیا کھیل چل رہا ہے. تو انہوں نے وہ جنہوں نے مجھے مہندی لگائی تھی بہنوں نے, انہوں نے کہا اس کو پکڑ لو اور اس کے پیروں میں بھی سب مہندی وہندی لگا دو, یہ ہل نہ سکے تاکہ کل ہمارا یہ چیز ایسی طے ہو. اس میں شور مچا, وہ کمرہ سجانے کی باتیں ہونے لگی. تو میری شادی بالکل اسی انداز میں ہوئی کہ جن کپڑوں میں نکاح مطلب وہ اتنے اس طرح کے دلہن کے کپڑے نہیں تھے, نہ میں مائیوں بیٹھی نہ اتنے خوبصورت کپڑے. وہ آپ نے میرے ولیمے کا دیکھا ہے جو لال ہے. ہاں یہ تو بہت سادہ تھا. تو یہ بتائیں کہ ولیمہ دوسرے تیسرے دن ہی ہو گیا یا ولیمہ 18 دن کے بعد ہوا. اور انہوں نے جب سارم نے شو کیا تو ویری نیکسٹ ڈے, کیونکہ اب میں نا اسکول میں کسی کو بتا کر بھی نہیں آئی تھی, میں ٹیچنگ کرتی تھی. اور سارم نے تو کہہ رہی ہوں کہ آپ نے ریزائن کس چیز سے کیا. میں سارم کے حساب سے میں کلاس 5 اور 6 پڑھاتی تھی کیونکہ مجھے اجازت نہیں تھی کہ میں سینئر کلاسز کو پڑھاؤں گی کیونکہ کو ایجوکیشن تھا وہ. اچھا مجھے ایک بات بتائیں, سارم بھائی ابھی بھی ایسے ہیں؟ مجھے لگتا ہے میرے بارے میں آج بھی اس سے زیادہ پوزیسو ہے. انہیں لگتا ہے کہ یہ میری سب سے قیمتی چیز ہے عالیہ, اور اس کو میں اپنی آنکھوں میں رکھ کے میں کہیں کمرے میں اس کو میں رکھ دوں. لیکن اللہ کی تو اللہ جانتا ہے.
कब कैसे, और मैं निकली, जो मैं मीडिया पर आई हूँ, इस तरह मैं सारिम की ही सपोर्ट में आई थी। सारिम को एक वक्त ऐसा आया जिंदगी में कि सारिम को बहुत ज्यादा जरूरत थी मेरी, और मैं लाइमलाइट में नहीं थी, लेकिन पीछे से तो शादी के बाद से मैं सारे काम कर रही थी। लेकिन जब मेरे शौहर को जरूरत पड़ी तो मैं कैमरे के आगे भी आई, मैंने इस इदारे को भी बहुत ज्यादा सपोर्ट किया, और अल्लाह ताला का करना ऐसा हुआ कि उसकी एक्सेप्टेंस भी बहुत हुई, और एक औरत के तौर पे जो एक जरूरत थी वो पूरी हो गई। और मुझे बहुत खुशी है कि मैं अपने शौहर के काम आई, उस वक्त काम आई जब दुनिया में कोई उनके काम नहीं आ रहा था। सारिम भाई के 2 भाई हैं, दोनों अलग अलग ट्रस्ट चलाते हैं? दोनों अलग अलग, बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, उनका पहले बड़े भाई का अलग ट्रस्ट है, आप लोग का अलग है? दोनों के काम अलग हैं। और सारिम साहब जो हैं, इनका सिविक सेंटर पर है, पुरानी सब्जी मंडी के जस्ट ऑपोजिट है। जी, मैंने देखा। और लीगल एड सारी चीजें सारिम साहब देखते हैं। शेल्टर होम हेडरूम, शेल्टर होम टोटली मेरी जिम्मेदारी है, वो मेरी जिम्मेदारी है। मैं गई हूँ काफी दफा, तो बहुत मजा आता है। आलिया भाभी वहीं पर सबके जो खीर बनाना, चीजें करना, साफ सुथरी चीजें, किचन इतना साफ, और सबसे बड़ी बात कि सब बैठते हैं बाहर। तो मुझे अपने हॉस्टल की एक लाइफ याद आ जाती है, क्योंकि आसमान तो दिख रहा होता है ना वहां से। हाँ। जो ऐसा बना हुआ है, इतनी बड़ी एक सपोर्ट है ना सारिम साहब का। मैं हमेशा कहती हूँ कि बाप हो या शौहर हो, इनका नाम ही काफी होता है। आप बहुत सारी चीजें, बहुत सारी अचीवमेंट आप कर रहे होते हैं, लेकिन ये आपके पीछे जब खड़े होते हैं तो आप बहुत सुकून से आगे बढ़ते हैं। काम ना ये आसान नहीं है, बहुत हर्डल्स है, लेकिन मुझे एक इत्मीनान है कि मेरी बैक पे जो इंसान खड़ा हुआ है, अल्लाह ताला उसको बहुत इज्जत दे और बहुत उसका नाम हो, कि उसके होते हुए मुझे किसी चीज का डर नहीं लगता। बिल्कुल। और आलिया भाभी की एक और बात बताऊं, देखिए हमें इतना समझाती, इतना सिखाती है, ये कभी भी रात को बाहर नहीं जाती घर से। मगरिब के बाद इनकी कोशिश होती है कि घर में रहें, और ये बात मुझे इतनी अच्छी लगती है आपकी कि देखिए ना, आप माशाल्लाह बच्चे हो गए हैं, बड़े हो गए, लेकिन अभी भी आप अपने पॉजेसिव हस्बैंड की बात मानती है। और मुझे, आप पॉजेसिव हस्बैंड की बात मानती है, आपको खुद भी है कि मैं घर पे रहूं? देखिए सारिम साहब ने, क्योंकि मुझे बहुत, जब मैं छोटी थी तब से अपने रंग में रंगना उन्होंने शुरू कर दिया था गैर महसूस तरीके से। मेरी अम्मा के लाडले तरीन भांजे, तो उन्हें अम्मा की बहुत सपोर्ट थी। मुझे एक अंदाजा है कि सारिम की बहुत ज्यादा जगह बनी मेरी अम्मा की वजह से, क्योंकि वो उनके बहुत लाडले थे। सारिम को एक जमाना था, अब मुझे नहीं पता, अब अगर उनसे कोई बात करे तो सोच बदल सकती है वक्त के साथ। वो कहते थे कि गाड़ी चलाने वाली औरतें अच्छी नहीं होती। और क्यों अच्छी नहीं होती? क्योंकि वो इंडिपेंडेंट हो जाती है। अच्छी से मुराद कोई बहुत ज्यादा उसको दिल पे नहीं ले ले। वो ये कहते हैं कि औरत इंडिपेंडेंट हो जाती है, और वो मतलब अगर किसी जगह पे अनसेफ हो जाए तो क्या करेगी। तो इंडिपेंडेंट होना किसी किसी जगह पे औरत के लिए सही नहीं रहता। तो मुझे इजाजत नहीं मिली गाड़ी चलाने की, मुझे जॉब करने की इजाजत नहीं मिली, मुझे पढ़ने की इजाजत नहीं मिली, मुझे कई चीजों की। लेकिन मैंने क्या किया, मैंने शादी के अगले दिन जब रिजाइन किया, जब मैं स्कूल गई बताने के लिए, सारी को पता था 9th में प्राइमरी नहीं 9th ले ली थी, तो उन्होंने कहा हम आपका रिजिग्नेशन हम एक्सेप्ट ही नहीं करते, आप 1 साल की छुट्टी ले लीजिए, आप ये कर लीजिए। फिर मैंने क्या बताती कि जिस आदमी की मैं बीवी बन गई हूं, अब तुम 1 साल क्या, तुम मुझे 100 साल दोगे, वो मुझे कभी नहीं आने देगा। लेकिन एक बात मैं यहाँ ऐड कर दूं कि जब एक औरत अपने शौहर के लिए अपना सब कुछ छोड़ देती है, फिर उसके ऊपर अल्लाह का वो करम होना शुरू हो जाता है कि जो मेरी कहानी इस वक्त सुन रहे हैं वो बात जान ले कि मैंने अपने आप को एक तरह से मिटा दिया। मैं क्या थी, शादी के अगले दिन मैंने उस चीज को भुला दिया। अल्लाह ताला मुझे लेकर चलता रहा, और आज माशाल्लाह सारिम के नाम से जानी जाती हूँ और सारिम के साथ खड़ी होती हूँ। ठीक है, उन्होंने मुझे अगर गाड़ी चलाने की उस वक्त इजाजत नहीं दी, तो आज उन्हीं की ली हुई गाड़ी पे, उन्हीं के दिए हुए ड्राइवर पे मैं सारी दुनिया में जहां चाहती हूँ मैं जा सकती हूँ। सारिम की हर तरह की इजाजत मुझे, बल्कि मैं सारिम के बारे में जानती हूँ कि वो इतना कॉन्फिडेंस मुझ पर रखते हैं कि अगर कोई बात करनी हो तो वो अपने से ज्यादा उन्हें भरोसा होता है कि आलिया इसको ऐसे तरीके से करेगी। शेल्टर में कोई हादसा हो रहा हो या कोई बात हो जाए, कोई मसला हो जाए, सारिम साहब सिर्फ इतना पूछते हैं कि वहां पर आलिया पहुंच गई है, आलिया वहां है। जिस जगह आलिया होती है वहां सारिम को 100% कॉन्फिडेंस होता है कि अब चीजें बहुत अच्छे से हैंडल हो जाएंगी। सारिम की वालदा का भी आलम ये था, मेरे खाला के, कि सारिम मजाक ज्यादा करते हैं, तो उनकी बात को अगर वो सीरियस नहीं भी लेती थी, तो अगर कोई चीज मैंने कह दी है तो खाला कहती थी ये आलिया ने कहा, ये जरूर होगा। तो अल्लाह का करम है, यहां तक कि कोविड के दौर में मतलब मास्टरों का नहीं था और तरह तरह के इश्यूज थे, तो खाला को नहलाना होता था, तो खाला को मैं नहलाती थी जुमे के दिन, और फिर उनके नहाने के बाद मैं खुद नहा के हम नमाज पढ़ते थे। एक दिन मैं किसी प्रोग्राम में चली गई, टीवी शो पे मॉर्निंग में चली गई, तो मुझे कोई 12 बज गए, मैं घर नहीं आ सकी। तो मेरी देवरानी ने पूछा, अम्मी मैं आपको नहला दूं? कहने लगी नहीं,
کہنے لگی کیوں؟ کہنے لگی عالیہ نے کہا ہے وہ مجھے نہلائے گی، تو جب اس نے کہا ہے وہ آئے گی اور وہ مجھے نہلائے گی، تو میری دیورانی نے کہا کہ بھابھی وہ تو آپ کے اوپر اتنا یقین کرتی ہیں. میں نے کہا میری خالہ ہے، ان کی گودوں میں پیدا ہو کر آئی، ان سے زیادہ ماں کے بعد اگر کوئی مجھے بہت سمجھتا تھا تو میری خالہ تھی. اچھا مجھے ایک بات بتائیں، سارم بھائی ہمیشہ سفید کپڑے کیوں پہنتے ہیں؟ اچھا یہ جواب مجھے تو ڈائریکٹلی میں نے کبھی پوچھا نہیں، انہوں نے دیا نہیں. ان کے کسی انٹرویو میں نے سنا تھا کہ کسی خاتون نے ان سے فرمائش کی تھی اور کہ آپ سفید کپڑے پہنے آپ پہ بہت جچیں گے، تو سالم صاحب نے کہا کہ انہوں نے فرمائش کی، میں نے پہننے شروع کر دیے. میں آپ کی جگہ ہوتی کہ اب کالے پہنوں. اچھا سالم صاحب جتنے پوزیسو ہیں سفید کپڑے پہنے سارم جتنے پوزیسو ہیں نا، میں اتنی اجازت دیتی ہوں میری طرف سے. ہاں میرا ایمان ہے کہ جو میرا ہے وہ صرف میرا ہے، اور دوسرا میں یہ بھی سوچتی ہوں کہ میرے حصے کی چیز اللہ کسی کو کبھی دے گا ہی نہیں، تو مجھے ٹینشن کس بات کی ہے. اور پھر میں نے جو بار بار میں ایک بات رجسٹر کر رہی ہوں کہ وہ جو 2 سال والی محبت اور وہ 4 سال والی محبت اور وہ جو چاہت ہے، اس میں ایسا مانتی ہوں بچپن سب جوانی، اچھا پھر میری بڑھاپا، ہاں وہ چاہیں بھی نا، وہ چاہیں بھی تو مجھے پتا ہے کہ وہ اس چیز کو ریپلیس نہیں کر سکتے. بالکل نہیں کر سکتے. اور وہ کون ریپلیس کر سکتا ہے عالیہ بھابھی؟ آپ کی تو آواز ہمارے کانوں میں گونجتی، جب اگر کوئی پریشانی ہوتی ہے تو آپ کے جو الفاظ ہیں وہ اس پریشانی سے نکالنے میں ہماری مدد کرتے ہیں. عالیہ بھابھی آپ انسٹاگرام وغیرہ کچھ نہیں کرتی تھی، لیکن آج کل آپ کا میں پیج دیکھ رہی ہوں. یہی تو کہہ رہی ہوں کہ مجھے خود نہیں پتا اللہ کہاں سے کہاں لے آیا. میں سوشل میڈیا کو زیادہ پسند نہیں کر رہی ہوتی تھی کیونکہ میں نے شیلٹر میں اس سے بہت برے کیسز دیکھے جو وہاں سے آئے، اور اسی قسم کے جو لڑکا لڑکی کے جو بھی کانٹیکٹس ہوئے، کوئی بچیاں بیچاری ٹوٹ کے آئے، تو میرے دل میں اس کی محبت نہیں ہو پائی. اللہ نے کام لینا ہے. اب مجھے کتنے لوگ کہنے لگے کہ آپ کا ورک کہاں کمپائل ہوا؟ میں نے کہا جاؤ دیکھو یوٹیوب اور پروگرام میں تو دیکھو. کہنے لگے بھابھی یہ کیا زمانہ ہے، ناول جو ہوتا تھا پہلے 100 پیجز کا اب وہ 100 ورڈز کا ہو گیا. آپ سمجھ رہی ہیں کہ کوئی آپ کو ڈھونڈے گا؟ آپ صدقہ جاریہ نہیں کرنا چاہتی، آپ کی ایک لمبی سٹرگل ہے، ایک جرنی ہے، آپ نہیں چاہتی کوئی ایک ساتھ. اب کسی نے پھر اس میں آفس کے بھی بچے تھے اور دوسرے اور لوگ تھے، ان لوگوں نے مجھے کنونس کیا اس بات پہ کہ کچھ نہیں تو انسٹاگرام اسٹارٹ کریں. میں اب 1 منٹ یا 1 منٹ سے بھی کم کا میسج دیتی ہوں اس میں، اور وہ میری پوری زندگی کا نچوڑ ہوتا ہے، ایک ٹپ ہوتی ہے وہ. اس میں الگ الگ باتیں، جیسے ابھی میں نے ایک میسج دیا تھا بچیوں کے لیے کہ جو تم سے لچھے دار باتیں کرے تو اس لچھے دار باتوں میں مت آنا. پھر میں نے انہیں ایکسپلین کیا کہ لچھے دار باتیں کیا ہوتی ہیں، جو گول گول گھومتی ہیں. تم آئینہ دیکھو تو وہ کچھ اور بتائے، اور جب تم وہ باتیں سنو تو تم پری پیکر نظر آؤ. باتیں تمہیں سمجھ میں کچھ نہ آئے، اچھی تمہیں بہت لگیں. تو اس قسم کی باتیں، یا تمہیں تحفے بہت زیادہ مل رہے ہوں اور یا تمہیں گھمانے کے لیے کوئی آفر کرے تو وہ گھمانے نہیں، وہ تمہیں گھما کر کہیں پھینک دے گا. تو اس قسم کی چیزیں یعنی میں نے باقاعدہ بچیوں کو ٹپس دیے ہیں. تو جو چاہتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے ہر ایک سے ملنا ممکن نہیں ہوتا، عالیہ سالم بننے کی سوچ، ان کا ایک تھاٹ پروسیس، ان کے پوائنٹرز، جو دیکھنا چاہے وہ انسٹاگرام پہ جائے. اور میرا اپنا انداز ہے، کوشش یہ ہے کہ اتنی سادہ الفاظ اور زبان کے ساتھ 1 منٹ اگر آپ دن کا نکال لیتے ہیں تو آپ کا کوئی نہ کوئی مسئلہ حل ہوگا. اور ایک میری خاتون جس نے مجھے بتایا، ساس کے بارے میں نے کہا تھا ساس ماں نہیں لگتی، کوئی بات نہیں، بزرگ سمجھ کے آپ اس کی عزت کر لیں. خاتون نے مجھے کہا، بڑی انگلش میڈیم بہت پڑھی لکھی اس طرح کی اچھی خاتون، انہوں نے کہا کہ بھابھی ساس سے لڑائی ہوئی، آپ کا انسٹاگرام دیکھا اور اسی وقت میں نے ساس سے جا کے بات چیت شروع کر دی. کتنی اچھی، میں خوش ہو گئی کہ میرا صدقہ جاریہ چل رہا ہے. بالکل چل رہا ہے، بالکل چل رہا ہے. اچھا عالیہ بھابھی آپ نے جو کہا نا، جو میرا ہے وہ میرا ہے، مجھے ایک فلم یاد آ گئی، جو میرا ہے وہ میرا ہے، جو تیرا ہے وہ بھی میرا ہے. یہاں پہ کٹ ہے. میں صرف اپنے کو اپنا مانتی ہوں، دوسرے کا تو میں اس کے گھر جا کر چھوڑ کے آتی ہوں. بالکل. لیکن میں آپ کو بات بتاؤں، میرا جو زندگی میں میری ایک ہر طرف میری والدہ کی ہر چیز میرے پاس تھی، اور مجھے اپنے گھر میں سب سے زیادہ امانت دار سمجھا جاتا ہے. میرے سارے بہن بھائی بہت امانت دار ہیں، لیکن جس کو ماں امانت دار کہہ دے، ماں سے زیادہ اولاد کو کوئی نہیں جانتا. تو میری ماں نے ہر چیز مجھے دی، مجھے بہت فخر ہے. تو سب بے فکر رہیں، جو میرا ہے بس وہ میرا ہے. نہ اپنا شیئر کرتی ہوں، اپنا شیئر نہیں کرتی، لیکن کسی اور کے اوپر دیکھتی بھی نہیں ہوں. بالکل صحیح. اچھا عالیہ بھابھی یہ بتائیں کہ آپ کی کوئی ایسی خواہش جو پوری نہیں ہوئی ہے، آپ چاہتی ہیں، کوئی ایسی خواہش ہے، کوئی کاش ہے آپ کی زندگی میں؟ نہیں ہے.
काश ये होता, ऐसा कुछ है? मैंने कभी सोचा ही नहीं कि क्या नहीं है। अच्छा मैं बताती हूँ, मैं आलिया भाभी को जानती हूँ, मिलती हूँ। आलिया भाभी की एक दफ़ा मेरे जब हम उनके शेल्टर होम से निकल रहे थे तो मुझे कह रही थी बिल्किस इंशाल्लाह काश ऐसा हो ना कि हमारा जो शेल्टर होम है ना, हाँ। ये जो है ना RCC होके बहुत अच्छा हो जाए और यहाँ पे जितने भी मेरे बच्चे रहते हैं वो और पुरसुकून रहे। आपको याद नहीं था, मुझे याद, इसलिए कि मैंने कोशिश कर करके देख लिया। बिल्किस लोगों की अजीब ही सोच है, और मैं बताऊं जिस चीज में मुझे जरा सी परेशानी होती है, मेरा मिजाज है, मैं उस चीज को छोड़ देती हूँ। मैंने इस चीज के बारे में शायद अब सोचना कम कर दिया है कि जब अल्लाह ने कोई वक्त मुकर्रर किया होगा, किसी इंसान को ये ख्याल दिया होगा, वो आएगा कर देगा। और मैं ये बल्कि मेरी एक मशवरा समझ लीजिए कि जिंदगी से काश को निकाल दीजिए, काश हमेशा काश रह जाता है, और जो मिलता है उसको इतना ज्यादा एंजॉय कीजिए। अगर काश है ना तो उसमें मैं जरा बड़ी बात करना चाहूंगी। बड़ी बात यह है कि अल्लाह ताला हम औरतों को इज्जत दे, सारी औरतों को इज्जत दे। और ये जो इस वक्त एक अजीब और गरीब हमारे, क्योंकि भी 8 मार्च के सारे सिलसिले रहे पिछले दिनों, तो ये जो सिलसिले है ना कि दुपट्टा पहन लिया और दुपट्टा नहीं पहना, उसने ये कहा, औरत की किरदार कुशी, उन चीजों से औरत के खिलाफ खड़े हो जाना मुझे इतना तकलीफ दे लगता है कि मुझे मैं कहती हूँ ये चीज खत्म होनी चाहिए। हम एक दूसरे का साथ दें और एक दूसरे की इज्जत करें, छोटे छोटे मामलात को खत्म करें, जिंदगी आसान हो जाए। अच्छा आलिया भाभी, मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि जब इंसान अच्छा काम करता है तो ऐसा तो नहीं है ना कि सब अच्छा हो, उनके बहुत सारे दुश्मन भी बन जाते हैं। आपके साथ ऐसा है? मुझे तो यहाँ तक पता चला है कि बाज लोग चाहते हैं कि अगर मैं हटूं तो मेरी जगह वो ले लें, और मुझे बड़ी हैरत है इस बात। कैसे? ये तो वही दुश्मनों को ही पता होगा कि मैं कैसे हट जाऊं, कैसे जगह ले सकते हैं, क्योंकि मेरा यहाँ ये मानना है कि जो मेरा है वो मेरा है। यहाँ मेरा एक और भी चीज मेरा बिलीव है कि अल्लाह ताला ने जिस इंसान से जो काम लेना है वो उसी से लेगा। मेरे अंदर ना कोई कमाल है ना बड़ाई है, मैं चोजन वन हूं, मतलब मुझ पर मेहरबानी रब की है। तो और दूसरा मुझे लगता है कि जेलसी में, हसद में, या किसी को रश्क से देखना बहुत अच्छी बात है कि मैं जैसा बनूं, लेकिन ये सोचना कि इसको जगह कैसे मिल गई या इसको हट के जगह मुझे मिल जाए, वो बेवकूफी है। लेकिन मैं तो खैर बहुत पॉजिटिव हूं, मैं इन चीजों पे नहीं जाती, लेकिन जब बड़े बड़े लोगों के थ्रू ये बातें पता चले तो कहीं ना कहीं इंसान ये सोचने पर मजबूर हो जाता है। लेकिन मैं मामलात को अल्लाह पर छोड़ देती हूँ, जिसने मुझे इज्जत दी है, हर इंसान की इज्जत उसी के हाथ में है। अच्छा आलिया भाभी, आपकी जो शेल्टर होम है वो तो कहानियों से भरी पड़ी है, लेकिन कभी ऐसा भी होता है कि जो लोग आते हैं वो बजाय दुखी कहानियों के कुछ होते कुछ है, दिखते कुछ, ऐसा आपके साथ भी हुआ है? बिल्कुल होता है, और मैं तो हमेशा कहती हूँ कि औरत वैसे तो खैर का पैकर है, लेकिन औरत के अंदर अगर शर है तो वो मर्द से कहीं ज्यादा शर है। तो मेरे पास खैर और शर दोनों ही आते हैं, लेकिन मैं रखने पे इसलिए मजबूर हूँ कि जो भी आके कहेगा कि मेरे पास घर नहीं है तो मैं उसको रोड पर छोड़ ही नहीं सकती, मुझे सहारा बनना ही पड़ेगा। लेकिन जब वो आएगी तो 2-4 दिन में या बहुत जल्दी पता चल जाता है, क्योंकि मेरी शेल्टर की बच्चियां जो है ना, मेरी बेटियां हैं, अगर कोई चीज वो मेरे पीछे भी कुछ ऐसे करती है तो मुझे फौरन बता दिया जाता है कि ऐसा हुआ। एक सारे माँ को तो हर औलाद का पता चलता है। शेल्टर होम में मेरी जान रखी हुई है, मैं औरत की इज्जत की हिफाजत ऐसे ही नहीं कर रही। मैं चाहती हूँ कि रोजे कयामत मैं जब खड़ी हूँ, एक तो अल्लाह मेरी पर्देदारी करे, और जो मामलात हो मुझे मालूम भी ना हो कहां से निकल कर आए खवातीन, आए बच्चे, और आकर अल्लाह के सामने गवाही दें कि भाभी ने उस वक्त ये अच्छा किया था, भाभी ने यूं साथ दिया था। तो मैं ये खजाने वहां के ये जमा कर रही हूँ। कोई मेरे शेल्टर में शर आए तो मुझे पता फौरन चलता है। एक खातून रात को आई, अगले दिन पता चला पंसूरा शरीफ में लड़कों की उनकी तस्वीरें थी, यानी वो एक बदनीयती से वहां पर दाखिल हुई थी। लेकिन अगले दिन बच्चियों ने फौरन बता दिया भाभी कि जो ये आपके सामने थी आपके बाद नहीं थी। तो बस उसके बाद थोड़े शेल्टर में तो नहीं रह सकती थी, और ये बहुत मुश्किल काम है बल्कि शेल्टर होम जवान बच्चियों का चलाना। हर जमाने के हर बुरे शख्स की, मतलब मुझे समझ नहीं आता क्यों औरत सबकी कमजोरी क्यों है, औरत को क्यों नहीं जीने देते। अगर वो इज्जत से बैठना चाहती है तो क्यों उसके ऊपर हमले होते हैं। वो 4 दीवारी में, मेरे शेल्टर होम सिर्फ 4 दीवारी है, वहां पे भी आपकी अगर कोई ऐसी सोच होती है। अच्छा, और जब मर्द जहां नहीं पहुंच सकता, आपको पता है वहां वो ऐसी औरतों का सहारा लेता है। तो औरतें अगर इस चीज को बुरा मान जाए तो मैं तो कहती हूँ मेरे साथ टीम बना लो, मेरे साथ मिल जाओ। जो अच्छी औरतें हैं उनकी इज्जत में इजाफा होता जाए, और जो बुरी औरतें उनको मैं कहती हूँ उन बुरी औरतों को ऐसा सबक सिखाओ कि वो अच्छी औरतें बन जाएं।
اور معاشرے کو میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ آپ کو جس عورت کی خواہش ہے نا کہ جس طرح کی عورت آپ کو چاہیے اسی عورت کی تعریف کرو, اسی کی پذیرائی کرو, اسی کو عزت دو. ویسے تو ہر عورت کو عزت دو لیکن پذیرائی اس کی دو تاکہ جو عورت ذرا سی ٹریک سے ہٹ بھی گئی ہے وہ سمجھ جائے کہ یہاں آؤں گی تو عزت ملے گی, یہاں آؤں گی تو میری وقت ہوگی. یہ ایک چھوٹا سا ایک میسج ہے, اگر ہم سب مل کے اس کو کور کر لیں تو میری خواہش بھی پوری ہو جائے گی کہ دنیا میں ہر عورت کی عزت ہونی چاہیے. کہ آپ نے کتنے بچوں کی شادیاں کرائی ہیں ابھی تک یاد ہے؟ میرے پاس گنتی نہیں ہے اور مجھے بڑی حیرت اس بات پہ ہوتی ہے کہ جب میں کبھی کہیں جاؤں شاپنگ پہ یا کسی شادی میں بیٹھی ہوں تو اب مجھے بلکہ بہت برا بھی لگتا ہے, مجھے بڑا گلٹ فیل ہوتا ہے کہ میرے پاس لوگ آتے ہیں کہ کسی کی شادی کی تو خیر عام طور سے بچیاں یاد ہوتی ہیں لیکن اس کے علاوہ بھی جب وہ آتی ہیں آپ نے بھابھی پہچانا, نہیں پہچان پاتی. اس کی ایک وجہ ہے. بلکہ جب میں نے کہا نا کہ میرا فوکس یہ نہیں ہے کہ میں گنتی کروں, میرا فوکس یہ نہیں ہے کہ میں شکلیں یاد رکھوں, نام, یہ میرا فوکس نہیں ہے نا, یہ تو میرے دماغ سے ڈیلیٹ ہو جاتا ہے. میرا صرف ایک فوکس ہے کہ ہر سانس میں جتنی صلاحیت ہے کسی کا بھلا کروں, کسی کا فائدہ کروں. اس سے مجھے یہ ہو کہ یہاں بھلے میں رجسٹر نہیں ہوں لیکن جو میں نے بھی جملہ بولا نا مجھے وہاں یاد بھی نہ ہو اور پھر وہاں پہ چیزیں ہیں تو میں شرمندہ ہو جاتی ہوں کیونکہ میں یاد نہیں رکھتی. اور ایک میں بہت سارے لوگوں کو, بڑے لوگوں کو بھی اس لیے بھول جاتی ہوں, میرے ذہن میں نہیں ہوتے کہ میں نے کسی سے کوئی کام نہیں لینا ہوتا. بہت بڑے ایک دفعہ بہت بڑا انسان شیلٹر ہوم میں آیا, سارے میرے روم روم سے واقف ہیں, وہ میں ان کی آنکھ کے اشارے, وہ اگر گہرا سانس لے لیں تو میں سمجھتی ہوں کہ کیا چاہ رہے ہیں اور میری ہر نظر سے وہ واقف ہیں, انہیں سب پتا ہے. تو بہت بڑا آدمی شیلٹر میں آیا, سالم صاحب کے ساتھ آیا تھا, وہ اور ان کی مسز دونوں تھے. تو سالم صاحب نے بڑے آرام سے بیٹھ کے کہا کہ سر عالیہ کو بالکل بھی نہیں پتا کہ آپ کون ہیں لیکن عالیہ کے شیلٹر ہوم میں کوئی بھی مہمان آئے گا یہ ایسے ٹریٹ کرتی ہے جیسے یہ آپ کو ٹریٹ کر رہی ہے. تو ایک بہت بڑی, میں کہتی ہوں میرے لیے بہت عزت کی بات ہے اور یہ میری زندگی کی اچیومنٹ ہے کہ میں اپنے شوہر کو سمجھتی ہوں اور میرے شوہر مجھے سمجھتے ہیں اور اسی لیے ہم مل کر کام کر سکتے ہیں. شیلٹر ہوم جیسی ذمہ داری سالم صاحب نے میرے سپرد کی ہے اور اتنے مطمئن ہوتے ہیں, رات کے 2 بجے بھی وہ کہتے ہیں شیلٹر ہوم جانا ہے جاؤ. تو یہ انہیں اتنا کانفیڈنس ہے کہ جس جگہ عالیہ ہوگی, یہ عالیہ کی پرسنالٹی ہے, اتنی ایمانداری کے ساتھ, کانفیڈنس کے ساتھ اور بہت دلداری کے ساتھ وہ اس کام کو لے کر چلے گی. تو ہم نے خود دیکھا ہے آپ کا کام, آپ کے شیلٹر ہوم وزٹ کیا ہے, آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں وہاں پہ, ان بچیوں کا پیار آپ کے ساتھ دیکھا. شادی ویک میں بھی تو تھی, مائیوں کا اپٹن اور مائیوں کی چیزیں تو سب آپ کی طرف سے بالکل وہاں پہ میکا ان کا بالکل تھی, بالکل ایسا ہے. اچھا مجھے ایک بات بتائیں, کتنے ماؤں کی گود بھری ہے آپ کے ٹرسٹ نے, کیونکہ آپ کے پاس آتے ہیں نا چھوٹے بچے. بالکل آتے ہیں, بالکل آتے ہیں. اچھا یہ ایک ایسا سوال ہے لوگ بہت زیادہ پوچھتے ہیں, سنتے ہیں. میرے پاس امانتاً بچے بہت زیادہ ہیں, اس قدر لوگوں کی خواہش ہے کہ ان کو بچہ دیا جائے. اپنے اگر 2 اولاد ہیں پھر بھی ان کے دل میں خواہش ہے کہ ایک اولاد انہیں اور مل جائے. لیکن میں بتا دوں کہ لڑکی کے لیے مشکلیں کیا ہیں. خدا نخواستہ بیوہ ہو گئی ہے, طلاق ہو گئی ہے, آگے شادی کر رہے ہیں, بچہ کوئی نہیں رکھتا اس کا. اس کے پہلے شوہر کے بچوں کو نہ میکا رکھتا ہے نہ سسرال رکھتا ہے, تو ان کو اٹھا کے شیلٹر ہوم بھیج دیا جاتا ہے. تو وہ بچے میرے پاس آتے ہیں, میں لوگ مجھ سے خواہش کرتے ہیں, میں کیسے ایک ماں کو کہہ دوں کہ اگر تمہارے پاس بچے کے لیے چھت نہیں ہے تو تم اسے کسی اور کو دے دو. میں یہ گناہ کیسے کر دوں, کیونکہ لوگ یہ مجھ سے کہتے ہیں, لوگ باقاعدہ یہ کہتے ہیں کہ بھابھی ان کا مستقبل یہاں تو نہیں ہے نا, ہم ان کا مستقبل بنائیں. تو میں کہتی ہوں بھائی یہ لاوارث تھوڑی ہے, اس کی ماں کو ایک دکھ تو یہ ملا جو دنیا نے دیا, میں کہ سسرال نے دیا کہ بچے نکال دیے گھر سے, پھر اس کی زندگی میں دوسرا مرد شامل کر دیا. میں یہاں ایک بات یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ مردوں کی تو خواہش 4 شادیوں کی ہوتی ہے, میں جانتی ہوں, وہ نہ بھی کریں تو ان کا بڑک پن ہے لیکن اندر خواہش ہوتی ہے. لیکن میں اپنے مشرقی جو عورت ہے نا, میں اس کو بھی جانتی ہوں, ایک مرد پوری زندگی کے لیے کافی ہوتا ہے. جب کوئی عورت بیوہ ہو یا اس کو طلاق ہو جائے, اس کو دوسری شادی کی مکمل اجازت ہے, آپ اس کو شادی کرنے دیں, اس کو سپورٹ کریں, رشتے دیں, سب کریں. میں صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ اگر وہ دوسری شادی نہیں کرنا چاہتی تو اس کے بچوں کو اس عورت کو سپورٹ دیں. اگر اپنے شوہر کے نام کے ساتھ جینا چاہتی ہے تو پلیز اس کو اتنا بے بس نہ کیا کریں کہ میاں اللہ تعالیٰ کی طرف گیا یا اس نے طلاق دی اور بچے بھی آپ نے چھین لیے. تو میرے پاس امانتاً بچے زیادہ ہوتے ہیں. ہاں اب وہ بچے جن کا کوئی پیچھے ہے ہی نہیں,
पुलिस स्टेशन से आ गए, रोड से मिल गए, या वो जो खास लफ्ज है जहां से कहते हैं मेरा दिल हर दफा कटता है, वहां से आ गए, या जिनका मुझे पता है कि पीछे से वुरसा ने आना ही नहीं है, वो बच्चे एडॉप्शन के लिए होते हैं, वो गिनती में बहुत कम होते हैं और उन्हें हम वहां पहुंचाते हैं। मैं हमेशा कहती हूँ जहां मुझसे ज्यादा मोहब्बत देने वाली माँ हो और सारिन बनी ट्रस्ट से बहुत बेहतरीन फ्यूचर देने वाला, बल्कि मैं कहती हूँ ऐसी जगह भेजूं जहां मेरे बच्चों से ज्यादा ब्राइट फ्यूचर हो। जिस स्कूल में मेरे बच्चे पढ़ते हैं, मेरे शेल्टर का बच्चा उस घर में जाए जहां उससे बेहतर स्कूल, बेहतर कॉलेज और बेहतर यूनिवर्सिटी हो। जिस तरह आपने बताया कि आपके शेल्टर होम में जो घर से भागे हुए बच्चे भी आते हैं, पुलिस कस्टडी से भी आते हैं, तो सारे कुछ बच्चे भटक जाते होंगे बाजारों वगैरह में, जब उनको आप उनके माँ बाप से मिलाती हैं तो वो लम्हा आपको कैसा लगता है? क्योंकि मुझे पता है आप भी बहुत हमदर्द खातून और माँ हैं। मैं इमोशनल हूँ, मुझे इस बात पर ना कोई एतराज नहीं है कि मैं एक औरत हूँ और मैं इमोशनल हूँ, और मैं इमोशनल किसी वक्त भी हो सकती हूँ, कोई छोटी सी बात भी दिल को लग सकती है। मुझे उस वक्त ये लगता है कि जिंदगी की अचीवमेंट ही ये है। मुझे ऐसे लगता है जैसे मेरा कोई बच्चा हो, यानी आप होते हैं ना कि आप किसी चीज को हाई करना चाह रहे हो। जैसे जब मैं लड़की की शादी कराती हूँ अच्छी जगह, मैं कहती हूँ ये मेरी जिंदगी की अचीवमेंट है, बेहतरीन जिंदगी दी। कोई ऐसा लड़का हो जिसको नौकरी का मसला हो, उसको नौकरी दिला दें, मैं कहती हूँ ये जिंदगी की अचीवमेंट है। और खोए हुए को अगर आप अपने से मिला दें तो ये जिंदगी की अचीवमेंट है। लेकिन मैं एक चीज आपको यहाँ बताऊं, ये खुशी तो मिलती है लेकिन एक दुख भी मुझे मिलता है जब कुछ ऐसे बच्चे जिनको हम घर तक पहुंचा देते हैं और उनसे मिल जाते हैं, वो मोहब्बत 2 दिन 4 दिन तो होती है, फिर वो पलट के मेरे पास आ जाते हैं। ऐसा भी होता है। अच्छा। वो पलट के मेरे पास आ जाते हैं। तो मैं ये कहूंगी कि वो मेरे लिए वो खुशी जो है ना, वो फिर खुशी बरकरार नहीं रहती, क्योंकि मैं हैरान होती हूँ कि आज ही कहीं जिक्र हो रहा था कि एक औलाद शादीशुदा जोड़ा, उसके पास औलाद नहीं थी, उसने एक बिल्ली पाली, और जब वो मियां बीवी सोते थे तो बीच में अपनी उस बिल्ली को रखकर सोते थे, और जब उस बिल्ली का भी कुछ दिन पहले इंतकाल हो गया तो मियां बीवी बहुत ज्यादा डिस्टर्ब है। यानी औलाद की ख्वाहिश इस हद तक इंसान के पास होती है कि वो अगर इंसान नहीं तो जानवर के बच्चे को भी औलाद की तरह पालता है। ये कौन से माँ बाप हैं? मैं जहां खुशी की बात करूं, मैं इस दुख की भी बात करूं कि ये कौन से माँ बाप हैं जिन्हें अल्लाह ने इतनी बड़ी नेमत दी है, वो कुफराने नेमत करते हैं। फिर मुझे जो मैं सोचती हूँ ये माएँ भी आती हैं इस तरह से वापस, उसमें मैं ये सोचती हूँ आलिया इस बात का गम ना करो, ये तुम्हारे हिस्से की नेकी है, ये तुम्हारे हिस्से की थी इसीलिए पलट कर तुम्हारे पास आ गई है। और कभी ऐसा होता है, सोशल मीडिया पे एक अम्मा है, लोटे वाली अम्मा हम उन्हें कहते थे, क्योंकि जब वो मेरे पास आई थी रिक्शा में बैठ के, तो इकरार साहब का, इकरारुल हसन के साथ वो प्रोग्राम हमने किया था। बहुत बुजुर्ग सी खातून थी, मस्जिद की सीढ़ियों पे थी, वहां से कोई रात को ले आया था 11-12 बजे मेरे पास। तो उन अम्मा के जाने का मुझे बहुत ज्यादा दुख था। मतलब मैं चाहती थी कि बस वो अम्मा मेरे पास ही रहें। उनकी दुआएं बहुत लाजवाब थी और उनका बोलना, लेकिन क्योंकि उनका बेटा उनसे माफी मांगना चाहता था, उसने माफी मांगी, उसने मुझे जिम्मेदारी लगाई कि आप किसी मंजिल इम्कानी की वो वालिदा थी, उन्होंने मुझे कहा भाभी कुछ भी कीजिए, आप मेरी माँ को राजी कीजिए कि घर चली जाएं। और माँ ऐसी थी कि बहुत मजबूत औरत, लेकिन मेरे हर कहे पे चलती थी। मैंने फिर दिल में सोचा कि आलिया नहीं, जन्नत मेरी माँ के पास, और इसकी जन्नत, वो बेटा जो ना उसकी ये जन्नत है, मैं ये जुल्म नहीं ढा सकती। मैंने उनको मनाया और मैंने उनको भेजा। तो जब मैंने भेज रही थी और उनका दिल नहीं था, तो कह रही है रात हो गई थी, खाना तो खिला दो। मैंने कहा जो खाना 15 मिनट में खाती थी 1 घंटे में खाया, क्योंकि मैं किसी तरह रोटी पे बाहर झाँक के कहती है खिड़की से, आलिया रात बहुत हो गई है, सुबह ना चली जाऊं। तो मैंने कहा अम्मा जाना तो अभी है, बेटा भी है, वो सारी रिकॉर्डिंग उस वक्त वो चल रही थी। तो बहरहाल फिर अम्मा को मैंने रुखसत किया। तो मैं बहुत ज्यादा उन लोगों के साथ अटैच होती हूँ। मैंने अल्लाह से कहा अल्लाह दुआएं देने वाले ये हाथ चले गए, लेकिन उनके जाने के हफ्ते के अंदर अंदर अल्लाह ताला ने वैसी एक और माँ मेरे पास भेज दी। तो अल्लाह मेरे घर को, मेरे शेल्टर होम को, दुआओं करने वाले हाथों को, मैं दुश्मनों से नहीं घबरा रही होती, गुस्सा आ जाता है, कभी आ जाता है, लेकिन मैं घबराती इसलिए नहीं कि जो दुआओं वाले हाथ हैं और जो दुआओं वाले जुमले होते हैं, मैं इतनी हैरान होती हूँ कि वो जुमले तो मैं खुद अपने लिए नहीं बोल सकती, जो आपके लिए जो दूसरे बोल रहे होते हैं। तो मैं कहती हूँ ठीक है। वैसे एक बात है कि इतना मुझे यकीन है कि मेरे दुश्मनों की तादाद कम और मुझे चाहने वालों की, प्यार करने वाले अपनों की तादाद ज्यादा है। बहुत ज्यादा है। अच्छा आलिया भाभी ये बताएं कि आप और सारिम भाई दोनों अपने अपने काम में बहुत बिजी रहते हैं, तो वो जो बचपन की मोहब्बत, लड़कपन का प्यार
اور جوانی کا عشق وہ ابھی تک برقرار ہے؟ مجھے تو لگتا ہے, میں عام طور سے کہتی ہوں عشق نہیں ہوتا, لیکن میں سمجھتی ہوں سارن کی محبت اب عشق میں بدل گئی ہے. اچھا, کیونکہ پہلے جب آپ ملے نہیں ہوتے ہیں, دور دور کے ہوتے ہیں, تو بہت ساری چیزیں اس طرح رہتی ہیں. میری شادی کو ماشاءاللہ 27 سال, بچے ماشاءاللہ سے اب وہ جوان ہیں, تو اب وہ یہ والی کیفیت ہے. اب وہ جو ہوتی ہے نا بچپن والی کہ کتنی دیر کون ساتھ بیٹھا اور کتنی دیر کون نہیں تھا, یہ کس نے کون سا تحفہ دیا, ان چیزوں سے ہم دونوں کی ہمارا جو ایک تعلق ہے, رشتہ ہے, محبت ہے, اور سالم صاحب کی طرف سے عشق ہے. کبھی ان سے پوچھیں گی تو کہیں گے عالیہ ایسی خوش فہمی میں ہوتی ہے, یہ کہہ دیتی ہے. دیکھیں میں نے یہ جملہ کیوں بولا کہ وہ اس طرح سے کہہ سکتے ہیں, کیونکہ سارے اس چیز کے اظہار والے بندے نہیں ہیں نا, اور میں وہ نہیں کرتے, اور میں ایکسپریسو ہوں. اچھا, وہ میرے ساتھ بھی اگر بیٹھے ہو نا ہمارے جو انٹرویوز پچھلے ہیں, تو میں بالکل اسی انداز میں, تو بڑے مزے سے کہتے ہیں ہاں انہیں سب پتا ہے. تو میں ہنستے ہوئے کہتی ہوں ہاں جب نہیں ہوئی تھی تو آپ کو پتا تھا, ہو گئی کہ تو مجھے پتا ہے. مشرقی عورت ایسی ہی ہوتی ہے. تو اللہ کا شکر ہے کہ اب ہم ان ڈیمانڈ سے نکل گئے ہیں. میں تو شکر گزار ہوں ایک معاملے میں سالم صاحب کی, کہ اگر ہم ایک ساتھ زندگی گزار لیتے تو شاید صرف دنیاوی زندگی ہوتی. انہوں نے مجھے اس سفر میں ساتھ رکھا ہے کہ ہماری دائمی زندگی ہے, یعنی ان کی ہر چیز میں میری ایک حصہ داری ہے, اور ہمیں پتا ہے کہ ہم مسلمان ہیں, ہماری زندگی یہاں ختم نہیں ہونی. آپ کی اس بات پر کہ آپ کے لیے بہت سارے ہاتھ دعاؤں کے لیے اٹھتے ہیں, اور آپ لوگوں سے ہم اپنے لیے بھی دعاؤں کی درخواست کرتے, اس بات پہ ہم اس پوڈ کاسٹ کو یہی ختم کرتے. بہت شکریہ عالیہ بھابی آپ کے آنے کا. آپ لوگوں سے چاہتی ہوں اجازت. اللہ حافظ.